अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं आपकी अपनी सदफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक और स्टोरी लेकर आई हूं। चलते हैं स्टोरी की तरफ। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। मेरी वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। वीडियोस को मुकम्मल देखा करें। स्टोरी आज की कुछ इस तरह। मेरा नाम हिबा है। मैं 19 साल लड़की। मेरी वालदा बहुत ही बीमार थी और मेरे वालिद। मैं स्कूल पर घर पर मेरी दूसरी अम्मी भी रही, क्योंकि मेरे वालिद ने 2 शादियां कर रखी थी। तो एक तो मेरी अम्मी थी जो बीमार, दूसरा मेरे वालिद भी बीमार हो गए। इस वजह से दूसरी अम्मी को भी हमारे साथ घर में ही रखा हुआ। उनमें से 2 बेटियां और यहाँ से सिर्फ मैं एक ही बेटी। अचानक एक दिन क्या हुआ कि मेरी वालदा और वालिद दोनों कहीं शादी पर जा रहे। वापसी पर उनका एक्सीडेंट हो जाता है। वो एक्सीडेंट ऐसा भयानक होता है, दोनों उसी टाइम इंतकाल कर जाते। मेरे वालिद जाते हुए मेरी दूसरी अम्मी को ये बोल जाते हैं कि सारा कुछ मैंने मुनीबा के नाम किया हुआ है, जो कुछ भी थोड़ा बहुत था, इसीलिए तुम मुनीबा के साथ बना कर रखना, ताकि वो तुम्हारी मदद करेगी और बड़े होके भी तुम्हारा साथ दे। वक्ती तौर तो मेरी दूसरी अम्मी हाँ हाँ कर लेती है, क्योंकि मेरे वालिद का भी आखिरी टाइम था और ये सारी बातें मैं भी सुन रही होती। मेरे वालिद मुझे ये कह कर जाते हैं कि तुमने अपनी अम्मी समझना है इसको और इसका ख्याल रखना है। उसकी बेटियां छोटी थी और बड़ी मैं ही। अब क्या होता है कि मेरी दूसरी अम्मी, उन्होंने तो अपने रंग 40वें से पहले ही शुरू कर दिए, यानी कि अपने रंग दिखाना शुरू कर दिए। मैं अपने दोनों माँ बाप खो चुकी। उसके बाद मैं बहुत टूट चुकी थी। मेरे पास कोई ऐसा नहीं था जो मेरा साथ दे, सिर्फ मेरी एक दूसरी माँ जो कि बहुत ही बदल गई। अब जब मेरे माँ बाप ना रहे और मैं ही, तो उसने सबसे पहले तो मेरा स्कूल बंद करने के बाद उसने मुझे कहा कि तुम आज से कमाओ, क्योंकि घर के हालात ऐसे नहीं चल सकते। घर के काम भी उसने मुझे से ही करवाने शुरू कर और मुझे मार धाड़ भी शुरू कर। आज तक मेरे माँ बाप ने मुझे कभी ना मारा, पर इस औरत ने मुझे मारा और मारने के बाद बहुत ही ज्यादा देर कमरे में बंद भूखा रखती थी। मुझे कहती थी कि तुम अब मुझे कमा के दिया करोगी, तुम्हारी पढ़ाई बंद। पढ़ाई मैंने चलो छोड़। उसके बाद मेरे साथ सारे घर का काम करवाती। सुबह बर्तन धोना, नाश्ता बनाना, यहाँ तक कि रात के खाना और खाने के बर्तन धोना, और यहाँ तक इसकी बेटियों को भी मैं ही संभाल। इसकी बेटियां जो थी, एक जो थी 15 साल और एक जो थी 12 साल, पर दोनों जवान थी और समझदार। पर उनसे कोई भी काम ना करवाती, बल्कि अगर वो रोई या उन्हें कोई मसला हो जाता था, के बदले भी मुझे ही मारती थी। मैं ये सब बर्दाश्त करती रही कि मैंने अपने वालिद से वादा किया था कि मैं इसका साथ दूं। अब ये मेरे साथ ड्रामा शुरू हो गया कि ये कहने लगी कि अब तुम कोई जॉब करोगी और मुझे कमा कर दो। एक दिन तो इसने मुझे घर से ही बाहर निकाल। इसने कहा अब जब कमाओगी और जॉब करोगी तो ही मेरे घर आना। मुझे नौकरी का इतना कुछ पता नहीं था, फिर भी मैं चलते चलते एक ऑफिस में चली, जो कि वहाँ कोई ऑफिस ऐसा था कि उन्हें कोई रिसेप्शनिस्ट की जरूरत। पर मेरी उम्र अभी छोटी थी, मैं 19-20 साल की, पर लगती मैं उससे भी कम, क्योंकि मैं पुलिस। अब जब मैं वहाँ पर गई तो उन्होंने कहा हाँ हमें जॉब की एक लड़की चाहिए, पर तुम अभी बहुत छोटी हो और तुमने तो मैट्रिक भी सही पास किया और तुम्हारी तालीम नहीं है, मैं तुम्हें किस तरह से ये जॉब दे। मैंने कहा ठीक है। मैं रोते हुए निकल जाती। मेरी हालत बहुत बुरी हुई होती है। मैं एक हॉस्पिटल में चली जाती। अस्पताल में जब जाती हूँ, वहाँ एक रिसेप्शनिस्ट बैठी है। उसे कह कि अगर मुझे कोई भी नौकरी मिल जाए तो मुझे बता दो। वो कहती है फिलहाल तो कोई नौकरी नहीं है। मैं उसके पाँव में गिड़गिड़ाने लगी, कहती हूँ कि मुझे कोई नौकरी दे दो, एक बार मुझे किसी से मिलवा दो जिसका ये अस्पताल है, शायद उसको रहम आ जाए। उसने कहा ठीक है। जब मैं इनके अस्पताल यानी कि जो मेन ऑनर थे उनके पास गई, उन्होंने कहा हाँ यहाँ एक काम वाली की जरूरत, तुम काम वाली की जॉब। मैंने कहा मैं काम वाली नहीं बन सकती। ने कहा तो बेटा फिलहाल तो कोई जॉब नहीं है, आप सिर्फ यहाँ पर अब हम झाड़ू फेरने के लिए जरूरत है, अगर तो आप झाड़ू फेर सकती हो तो आप आ जाओ और नहीं तो आप मत आओ। मैं बहुत परेशान और फिर मैं घर जाकर मैंने दरवाज़ा खटकाया। मेरी जो दूसरी माँ है उसने दरवाज़ा ना खोला, अंदर से ही पूछा जॉब मिली है तुम्हें या नहीं, मुझे लेटर दिखाओ अगर जॉब मिली है तो। मैंने उसे कहा कि मुझे कोई नौकरी नहीं मिल रही है सिवाय झाड़ पोंछ और काम करने यानी कि सफाइयों वाली। उसने कहा तुम जाओ जाके सफाइयों वाला काम करो या तो फिर कोई गंदा गलीज काम करो, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे तो पैसे चाहिए पैसे। मैंने उससे कहा एक रात मुझे रहने दो, कल मैं तुम्हें ला के जॉब। मैंने कहा
کہ ایک دن صرف مجھے مان لو پھر بھی اس نے دروازہ نہ کھولا۔ آدھی رات ہونے کو آ گئی، یہاں تک کہ 12 بجتے بھونک رہے اور میں گھر کے باہر ہی اتنی شور ڈال رہی کہ اس نے دروازہ نہ کھولا۔ میرے ہمسائے آئے، انہوں نے کہا کیا ہوا بیٹا؟ میں نے کہا کچھ نہیں، میرے خیال سے دروازہ خراب ہو گیا ہے تو کوئی مسئلہ ہو رہا ہے، اندر سے کھل نہیں۔ اس نے میری آنکھوں میں آنسو دیکھے اور وہ کہنے لگی بیٹا کوئی اور مسئلہ ہے، آپ میرے ساتھ گھر۔ میں نے کہا نہیں نہیں آپ، وہ مجھے اپنے گھر لے ہی گئی زبردستی جب گھر لے گئی تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے۔ پھر میں نے اسے ساری سٹوری بتائی کہ میرے ساتھ یہ سین ہو رہا، نوکری کرنے کو کوئی مسئلہ نہیں، میں نوکری کر لوں، میں کما کے بھی لاؤں، پر نوکری تو ملے، میں اب جھاڑو نہیں پھیر سکتی، میرے والد کے ایسے خواب نہیں تھے، میں ان کو چکنا چور نہیں کر سکتی، میرے سے یہ کام نہیں ہوگا۔ وہ بھی رونے لگ، اس نے کہا ابھی مرے مرے تمہارے باپ کو دن ہی کتنے ہوئے ہیں کہ تمہاری دوسری ماں نے اپنا اصلی رنگ دکھانا شروع کر دیا۔ اس کو بڑا غصہ بھی آیا اور وہ رونے بھی لگی کیونکہ اس کی کوئی اولاد نہ تھی اور وہ ایک قسم کی بیوہ بھی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ ہی اس کی اولاد بھی نہیں تھی، اکیلی ہی گھر میں رہتی، ٹانگیں اس کی اتنا کرتی تھی، اتنا زیادہ چل پھر نہیں سکتی، اس لیے اس کے پاس ایک چھوٹی بہن کی بیٹی جو اس کے کام کرتی۔ اس نے مجھے کہا بیٹا تم ایسا کرو آج سے میرے پاس رہ لو، میرے گھر کے کام تھوڑے بہت ہوتے ہیں وہ ہم دونوں مل کے کر لیا کریں گے اور تم اسکول پڑھو، میں تمہیں زیادہ تو نہیں پڑھا سکتی پر میں تمہیں گورنمنٹ اسکول میں داخلہ دلوا کر تمہاری باقی ضروریات پورا کر سکتی۔ تمہارے والد کے میرے اوپر بہت احسان ہے کیونکہ جب میں بیوہ ہوئی تھی تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، پورا مہینہ تمہارے والد مجھے ڈیلی سبزی ڈیلی کھانا بھجوایا کرتے تھے اور تمہاری ماں بھی مجھے کھانا بنا بنا کر بھیجا کرتی۔ اس کے ساتھ ہی تمہاری ماں نے میری اتنی مدد ہے کہ اپنے کپڑے اپنے جوتے اور اپنی چیزیں مجھے دیا کرتی، کیونکہ بیوہ ہونے کے بعد مجھے میرے ہم نے چھوڑ دیا تھا، صرف یہ 2 کمرے کے مکان ہی تھا جو میرا شوہر مرتے ہوئے مجھے دے گیا، اس کے علاوہ میرے پاس میں نے کہا ہاں میری ماما بابا آپ کی بہت تعریفیں کرتے، آپ عزت کی اور آپ نے اپنی عزت رکھی، دوسری شادی نہ کی اور اپنا آپ ختم کیا، تو میرے والدین میں نے سنا کافی بار آپ کی بہت عزت کرتے تھے۔ اس نے مجھے بولا بیٹا اگر آپ مجھے کچھ سمجھ تو رو، میں نے کہا میں رک تو جاؤں ماں مجھے نہیں، اور میرے والد تو مجھے کہہ اس کا خیال رکھ۔ پھر میں نے اسے یہ سب باتیں بتائیں، وہ کہنے لگی کہ اب دیکھو وہ تمہارا خیال نہیں رکھ، اگر تم اسے کما کے بھی لا کے دو گی تو وہ تم سے کموائے گی بھی، کام بھی کروائے گی اور تمہیں مارے گی بھی، اور جب وہ تمہیں رکھنا ہی نہیں چاہتی ہے تو تم کیوں جاتی؟ وہ صرف بہانہ ڈھونڈ رہی ہے تمہیں نکالنے کا تاکہ وہ سارا گھر خود رکھ سکے۔ میں نے کہا سب کچھ رکھ لے، مجھے اپنے ساتھ رکھے، پر اس نے مجھے بہت سمجھایا، اس نے مجھے بہت سمجھایا، اس نے کچھ ایسی تصویریں بھی دکھائی جس میں میری ماں اور وہ ساتھ تھے اور میری ماں اور وہ گھومتے پھرتے تھے۔ اس نے کہا یہ دیکھو ایسے سمجھو میں تمہاری ماں۔ وہ تصویرات دیکھ کر میں رونے لگی، میں نے کہا ٹھیک ہے آج سے آپ میری ماں اور میں آپ کی بیٹی۔ وہ کہتی ہے ہاں تمہیں کمانے کی ضرورت نہیں ہے، اتنا میں کر سکتی ہوں کہ میں اور تم مل کر کھا سکے۔ اس کو جو تھا اس کے اندر یعنی کہ اس کے اندر بہت ہی رحم دلی تھی میرے لیے اور بہت ہی پیار تھا۔ وہ کہہ رہی کہ میں ایک گھر میں صبح سے صفائی کرنے جاتی ہوں تھوڑی، اس سے میرا گزارا ہو ہی جاتا ہے اور میں تمہیں اچھا اور عزت سے کما کے دوں، ایسا مسئلہ نہیں۔ بہرحال میں نے کہا کیوں نہ میں اپنا میٹرک کمپلیٹ کر جاب ڈھونڈ ہی لوں، تب تک کے لیے میں اس کا ساتھ ہی دیتی۔ میں نے اس کی بات مان لی اور پھر اس کو ہی اپنی ماں بنا، تو پھر میری ایک نئی زندگی شروع ہوگی اور اس کے بعد الحمدللہ کہ میری اچھی گائز یہ تھی آج کی سٹوری۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ایک اور سٹوری لے کر آؤں گی، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔